आज बहुत दिल शिकस्ता हूँ, आज बहुत ही टूटे हुए दिल के साथ आपके साथ गुफ्तगू कर रही हूँ। और टॉपिक क्या है, उन्वान क्या है? उन्वान हमारी बेकसी है, उन्वान हमारी गुलामी है, उन्वान हमारी खामोशी है, उन्वान हमारा जो है वो सरेखम तस्लीम करना। बड़ी दो टोक बातें होंगी आज, बड़ी बेबाक गुफ्तगू होगी आपके साथ। मैं एक बात बताता हूँ पाकिस्तानियों, तुम लोग नाशुक्रे हो और यू डू नॉट डिजर्व गुड पीपल। तो जो तुम्हारे लिए अच्छा काम करे, मैं बता रहा हूँ ये पाकिस्तानियों, अगर मैं गलत बोल रहा हूँ तो मुझे कमेंट्स में लिख के देना कि मेजर तुम झूठ बोल रहे हो। तुम्हारे लिए जो अच्छा काम करे ना, वो बेवकूफ का बच्चा है। और आप बात करते हैं इमरान खान से मुकाबला करने की, किसी का मुंह नहीं है उससे मुकाबला करने की। एक इमरान खान बैठा जेल में है, सारी हुकूमत ने उंगली ते नचाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानी। मैं आयशा नुमान आपके खिदमत में हाजिर हूँ आपके अपने चैनल आम अवाम के साथ। पाकिस्तानी और शायर ने भी क्या खूब कहा था, मैं डरा नहीं, मैं बिका नहीं, कहीं छुप छुपा के खड़ा नहीं, जो डटे हुए हैं मुहाज पर, मुझे उन सफों में तलाश कर। पाकिस्तानियों, आज मैं आपसे बहुत गैर रस्मी गुफ्तगू करने जा रही हूँ। हालात इतनी तेजी से बिगड़ रहे हैं कि समझ नहीं आ रहा किस पहलू पे बात की जाए और किस पहलू को छोड़ा जाए, किस मामले को उजागर किया जाए और किसी मामले को जो है वो दबा ही रहने दिया जाए। माजरत के साथ पाकिस्तानी हूँ, मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हूँ, दिल से अपने वतन को प्यार करती हूँ, अपनी आवाम को प्यार करती हूँ, उन लोगों से प्यार करती हूँ जो कि पाकिस्तान को खुशहाल बनाना चाहते हैं, उन लोगों से को बहुत ज्यादा सराहती हूँ जो कि पाकिस्तान को गुलाम कौम नहीं बनाना चाहते। लेकिन आज बहुत दिल शिकस्ता हूँ, आज बहुत ही टूटे हुए दिल के साथ आपके साथ गुफ्तगू कर रही हूँ। और टॉपिक क्या है, उन्वान क्या है? उन्वान हमारी बेकसी है, उन्वान हमारी गुलामी है, उन्वान हमारी खामोशी है, उन्वान हमारा जो है वो सरेखम तस्लीम करना है। तो जनाब चलते हैं अपने इस टॉपिक की तरफ कि आखिर बतौर पाकिस्तानी कौम हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। आखिर क्या हम किसी और के कंधे पर रख के बंदूक तो नहीं चला रहे? क्या आज भी हम किसी और की जानिब से कुर्बानी तो नहीं मांग रहे? लेकिन हम खुद जो है वो किसी किस्म की कुर्बानी से दरेख कर रहे हैं। कहीं भी अपने आप को जो है वो किसी परेशानी में मुब्तला नहीं करने चाह रहे, और हम चाह रहे हैं कि ये जो तेल है कोई और ही अपनी टेढ़ी उंगलियों से निकाल ले और हमें जो है वो हलवा खाने को मिल जाए। तो जनाब आज बड़ी दो टोक बातें होंगी, आज बड़ी बेबाक गुफ्तगू होगी आपके साथ। ये गुफ्तगू सुनने से पहले, ये टॉपिक की तरफ जाने से पहले, मैं आपको एक ऐसी वीडियो दिखाना चाहती हूँ जो कि है तो सरहद पार से, जो है तो किसी और ऐसे शख्स की तरफ से जिसको नहीं दिखाना चाहिए था, लेकिन जनाब उसकी जो बातें हैं वो दिल में उतर रही हैं। उसकी जो बातें हैं वो उस पर यकीन करने को दिल चाह रहा है। उसकी बातें जो है वो आईने की तरह शफाफ हैं, उसमें अपना अक्स नजर आ रहा है, और वो अक्स कैसा है ये आप खुद ही देखिए, वो आप खुद ही सुनिए। क्या ये जो बातें की जा रही हैं या ये जो गुफ्तगू की जा रही है हमारी पाकिस्तानी कौम के हवाले से, क्या ये दुरुस्त है या नहीं? सुनिए। मैं एक बात बताता हूँ पाकिस्तानियों, तुम लोग नाशुक्रे हो और यू डू नॉट डिजर्व गुड पीपल। वसीम अकरम, मैं आज ऑन रिकॉर्ड कहता हूं पाकिस्तानी है वसीम अकरम। वसीम अकरम जैसा लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर इस दुनिया ने न पैदा करा है, ना मुझे लगता है 15-20 साल तक और पैदा होगा। तुम वो कौम हो, ठीक है, जिस बंदे ने तुम्हें 1992 वर्ल्ड कप दिलाया तुमने उसको जेल में डाल दिया। जिसने 1992 वर्ल्ड कप जिताया तुमने उसको जेल में डाल दिया। जो उर्दू शायरी का इतना बड़ा नाम फैज अहमद फैज, उसको तुमने जेल में डाल दिया। और हफीज जलंधरी जैसे चापलूस को अपने बगल में, तुम्हारा तो बेड़ा ही गर्क है, ठीक है। मलाला यूसुफजई ठोक का सर पे गोली बाहर बैठी हुई आज की तारीख में। जिस बंदे ने तुम्हारे लिए एटम बम तुम्हारा तैयार करा, उसको तुमने 10-12 साल तो जेल में डाल के रखा, मुशर्रफ ने उस बंदे को। तो जो तुम्हारे लिए अच्छा काम करे, मैं बता रहा हूं ये पाकिस्तानियों, अगर मैं गलत बोल रहा हूं तो मुझे कमेंट्स में लिख के देना कि मेजर तुम झूठ बोल रहे हो। तुम्हारे लिए जो अच्छा काम करे ना, वो बेवकूफ का बच्चा है। पाकिस्तानी कौम का जो भला करने का सोचे सबसे बड़ा बेवकूफ का बच्चा है, क्योंकि ये सांप है, ये पहले अपनों को डसेगा, ये अपनों को डसेगा। तुम्हारी फितरत है, तुम्हारी कौमी फितरत है, जो तुम्हारे लिए अच्छा करे तुम उसको डसते हो। जी तो पाकिस्तानियों, आपने ये गुफ्तगू सुनी, मैं आपको इनका तारुफ करवाती चलूं। ये इंडिया के मेजर गौरव है, बड़ी ही खूबसूरत बातें करते हैं, कभी कभी बड़ी तीखी किस्म की गुफ्तगू भी करते हैं, लेकिन आज इन्होंने शायद पाकिस्तानी कौम को एक आईना दिखाया है। अब ये नहीं एक बहाना हम बना सकते कि पाकिस्तानी कौम तो क्यों इनकी बातें सुने, क्यों इनकी बातों पर कान धरे। ये तो एक मुखालिफ मुल्क जो है, हमारा दुश्मन मुल्क है भारत जो है, उससे ताल्लुक रखते हैं, ये हमारी मुखालिफ आर्मी से ताल्लुक रखते हैं। छोड़ दीजिए इस सब शख्सियात को, छोड़िए,
الفاظ سنیے. کیا ان کے الفاظ آنکھیں کھولنے کے لیے کافی نہیں ہے؟ کیا ان کے الفاظ ہمارا ضمیر جگانے کے لیے کافی نہیں ہے؟ کیا ان کے الفاظ ہمیں آئینہ دکھانے کے لیے کافی نہیں ہے؟ اگر اس وقت ہمیں اپنے آئینے میں شکل اپنی بری نظر آ رہی ہے، بدصورت نظر آ رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ہم آئینہ توڑ دیں. اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شاید ہمیں اپنا چہرہ بھی صاف کرنا چاہیے. ہمارا چہرہ جو ہے وہ گرد آلود ہو چکا ہے، ہمارے ضمیر جو ہے وہ مردہ ہو چکے ہیں، ہم بے حسی کا شکار ہو چکے ہیں. تو جناب اس شخص کی شکل و صورت اور اس کی شناخت پر نہیں جائیے گا، لیکن اس کی بات کو ضرور سنیے گا. اس کی باتوں میں جو اثر ہے اس کو ضرور محسوس کریے گا کہ یہ کیا بتانا چاہ رہا ہے، یہ کیا سمجھانا چاہ رہا ہے. آخر پاکستانی قوم کہاں سٹینڈ کر رہی ہے؟ مانا پاکستانیوں آپ نے 2 سے 2.5 سال بہت زیادہ فسائیت کا جو ہے وہ مقابلہ کیا ہے. مانا پاکستانیوں آپ نے عمران خان کا بہت ساتھ دیا ہے. مانا پاکستانیوں آپ نے الیکشن میں ان کو اکثریت ہی ووٹ دیا ہے. لیکن ایک سوال ہے سادہ سا، آخر وہ شخص جو کہ شہزادوں کی طرح زندگی گزارا تھا، آخر وہ شخص جس کی اپنی شخصیت جو ہے وہ ایک طلسمی شخصیت کی جو ہے وہ ان کے اندر جو ہے وہ خصوصیات پائی جاتی ہیں، جس کو کسی تعارف، جس کو کسی پیسے، جس کو کسی لگژری، جس کو کسی جو ہے وہ بناوٹ کی ضرورت نہیں، لیکن وہ شخص جو ہے وہ ہمارے لیے ایک کان کوٹری میں رہ رہا ہے. وہ شخص آپ کے لیے، آپ کے بچوں کے لیے اپنے بچے چھوڑ کر، اپنا گھر برباد کر کے یہاں پر جو ہے ظلم و ستم برداشت کر رہا ہے. سونے کے لیے میٹرس نہیں، چھت ٹپکتی تھی، بارش ہوتی تھی، چھت ٹپکتی تھی، اور جب سونے لگتا تھا پنکھا بند کر دیا جاتا تھا. اور جناب اس کو جو ہے وہ کھانے پینے ہر چیز کے اوپر جو ہے اس کے اوپر سر حد تک جو ہے وہ سختی اس کے اوپر کی گئی، لیکن نہ تو وہ ڈرا، نہ وہ جھکا، نہ وہ بکا. آج بھی اپنے موقف پر قائم ہے، آج بھی کہتا ہے کہ حق جو ہے وہ باطل پر ضرور غالب آئے گا، اور بے شک حق جو ہے وہ باطل کو مٹانے کے لیے ہے، غالب آنے کے لیے ہے. لیکن میری آپ سے گزارش ہے، آج آپ خود یہ سوچئے کہ وہ کس وجہ سے جو ہے وہ جیل میں ہے. آج اس کو 1 سال سے بھی زائد عرصہ جو ہے وہ گزر چکا ہے، لیکن اس نے باہر آنے کے لیے کوئی ڈیل نہیں کی، اس نے کسی کے پیر نہیں پکڑے، اس نے کوئی بوٹ نہیں چاٹے، اس نے کسی کی مالش نہیں کی. جناب آج بھی وہ اپنے نظریے پر قائم و دائم ہے، آج بھی وہ آپ پر انحصار کیے ہوئے ہے، آج بھی وہ آپ کو ہی طاقت کا سر چشمہ مانتا ہے، یا پھر اللہ تعالیٰ کی ذات پر جو ہے وہ انحصار کیے ہوئے ہیں. لیکن پاکستانی قوم اور اس وقت تحریک انصاف کی جو قیادت ہے وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہی. اتنی زیادہ منافقت اور دونوں طرف جو کھیل رہی ہے، وکٹ کے دونوں اطراف پر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت، اس کا جس دن پول کھلے گا، جس دن خان صاحب، عمران خان صاحب جیل کی سلاخوں سے باہر آئیں گے، اس دن معلوم ہوگا کون کتنے پانی میں تھا اور کس نے کڑے وقت میں کتنا ساتھ دیا. لیکن سب سے بڑی ذمہ داری، بھاری ذمہ داری اس قوم پر عائد ہوتی ہے. یہ دیکھیے، ہمیں سیکھنا چاہیے ان قوموں سے جو کہ اپنی آزادی کے لیے لڑتی بھی ہیں اور قربانی بھی دیکھتی ہیں. اور جناب سیکھیے ان ملکوں سے جنہوں نے آج آزادی کے لیے، جنہوں نے آج فسطائیت کے خلاف، جنہوں نے آج ظلم کے خلاف جو ہے وہ جہاد کا علم جو ہے وہ بلند کیا ہے. بنگلہ دیش جیسا ملک جو ہے وہ غلامی قبول نہیں کر رہا. بنگلہ دیش جیسا ملک جو ہے، وہاں کے نوجوان جو ہیں انہوں نے اس کٹ پتلی حکومتوں کو اور ان غلاموں کو جو ہے وہ تگنی کا ناچ نچا کے رکھا ہوا ہے. لیکن آج بھی ہم انحصار کیے ہوئے ہیں کہ کوئی معجزہ ہے جو وہ عمران خان صاحب کو باہر نکالے گا. ایسا نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. اس کے لیے آپ کو نکلنا ہوگا، اس کے لیے آپ کو جو ہے ذمہ داری نبھانی ہوگی. میں تحریک انصاف کے کارکنان سے مخاطب ہوں. ہر روز آپ کے گھروں پہ ریڈ بھی ہوگی، ہر روز آپ کے گھروں کی جو ہے چادر اور چار دیواری کا تقدس بھی پامال کیا جائے گا. ہر روز جو ہے وہ آپ کو کڑی آزمائشوں سے گزارا جائے گا. ہر روز جو ہے وہ آپ کو اغوا کیا جائے گا. آپ کا عطا پتہ نہیں ہوگا. یا تو پھر آپ یہ ظلم برداشت کرنے کے لیے اپنے آپ کو غلام تسلیم کر لیں، یا پھر اٹھیے، اس نظام کے خلاف کھڑے ہوئیے اور جناب اپنا جگر جو ہے اس کو تھوڑا مضبوط کریے اور نکلیے باہر.
پھر دیکھیے آپ کے مطالبات بھی مانے چلے جاتے یا پھر آپ کا لیڈر بھی باہر آتا ہے کہ نہیں. یہ گیم صرف آپ کے ہاتھ میں ہے. چھوڑ دیجئے ان امیدوں کی، ان لوگوں کی طرف دیکھنا جو آپ کو پچھلے 2 سال سے جو ہے وہ ٹرک کی پتی کے پیچھے لگائے ہوئے ہیں. یہ سارا کھیل آپ کے ہاتھ میں ہے. آپ ڈیسائیڈ کریں گے. آپ وہ پاور ہیں جو کہ باہر نکلیں گے اور اپنے مطالبات خود منوائیں گے. کسی غیر کی طرف دیکھنا چھوڑ دیں، کسی اور در پر ٹک ٹکی باندھے رکھنا چھوڑ دیں. اپنا زور بازو آزمائیے، اپنے لیے خود کوشش کریے. بہت شکریہ.